मलिक साहब हमारे सर के ताज हैं, बड़े हैं, हम दिल से उनका इज्जत करते हैं, वकील रहे या ना रहे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे और अपनी लाइफ को अच्छे तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। तो मेरी दुआ है कि हमें देखने वाले जहाँ रहे खुश रहे आबाद रहे। तो आज इसी दुआ के साथ आज की वीडियो करता हूँ मैं आगाज़। तो आपकी मुलाकात कराते हैं गुलाम हैदर भाई से। अस्सलाम वालेकुम हैदर भाई। वालेकुम सलाम गज भाई, कैसे हो? ठीक हो? खैरियत से हो? अल्हम्दुलिल्लाह मैं खैरियत से हूं। हैदर भाई आप खैरियत से हैं? ठीक है, शुक्र है अल्लाह का। बिल्कुल। अच्छा हैदर भाई, जैसे ही गुज़िश्ता दिनों में आप अंसार बनी साहब के जो ऑफिस गए थे, उसके बाद से जो हमारे बहन भाई हैं, जो दोस्त हैं, जो हमसे राब्ते में रहते हैं, तो वो तशवीश में आते हैं और काफ़ी लहर वगैरह में भी कमेंट हम देख रहे थे। तो क्या गुलाम हैदर भाई के जो अब नेक्स्ट वकील हैं वो भारत से होंगे, लंदन से होंगे? क्या मोमिन मलिक साहब को मुकम्मल तौर पे क्या साइड करा दिया गया है, उनसे केस वापस ले लिया गया है? तो कुछ लोगों के, हमारे बहन भाइयों के ये सवाल थे। तो क्या हैदर भाई इसके बारे में आप जवाब देना पसंद करेंगे? वकास भाई बिल्कुल, जो है आपके बहन भाई जो हमारे देखने वाले चाहने वाले काफ़ी हमारे पास भी जाती जो है कॉल्स, फ़ोन या मैसेज आते हैं। अभी तक हमने इनको कोई जवाब नहीं दिया। इसका बड़ा वजह यही है, जो हम अंसार बनी साहब के पास शायद भाई और हम एक दुख और दर्द लेकर गए थे कि भाई लोग तो हमें तरह तरह की बातें करते हैं, केस के मतलब क्या होगा। उन्होंने कहा कि मोमिन साहब से जैसे हमारी बात अभी तक जो है बेलगाम के बाद नहीं हो पा रहा था, तो केस में क्या उन्होंने किया, क्या चीज़ें हमारे पास उनको भेजना था। आज तक मेरे से पूछा गया कि आपके पास कोई ऐसी जो डॉक्यूमेंट वगैरह भेजे हैं या नहीं भेजे। मैंने कहा नहीं भेजे मेरे पास, ना शायद भाई के पास भेजे। तो फिर आपको पता है जो है वो थोड़ा सा काफ़ी गुस्सा भी हो गया। तो उन्होंने कहा कि मैं इस चीज़ को, इस मसले को देखता हूँ, अल्लाह खैर करे। उनके बावजूद जो 2 दिन बाद या 3 दिन बाद मोमिन सर का भी एक जो है वीडियो सामने आया, तो देखेंगे इस मसले मसाइल में हम काफ़ी कह तो नहीं सकते। जो अंसार बनी पहले भी हमारे बड़े थे, इन्होंने केस को हिंदुस्तान मोमिन मलिक साहब तक पहुंचाया था और अभी भी देखते हैं कहाँ हो रहा है, क्या डिसाइड किया जा रहा है। ऐसे में हवा में तो बात नहीं कर सकता ना लोगों को। जो बात मजीद होगी तो अल्लाह खैर करे, जो भी मामलात होंगे बेहतर से बेहतर होंगे। बच्चों के मतलब मेरे किसी से ना मोमिन सर से हमारे इख्तिलाफ है, न कभी थे न कभी रहेंगे। बिल्कुल, हम आज भी उनका दिल से रिस्पेक्ट करते हैं और हमेशा करेंगे, क्योंकि थोड़ा अरसा या ज़्यादा अरसा बच्चों के मतलब उन्होंने हमें टाइम दिया। हम कितना भी शुक्रिया अदा करें फिर भी कम है वकास भाई। बेशक बेशक हाँ, बेशक। उनकी मेहनत को, उनके काम को हम सरअंजाम देते हैं और अप्रिशिएट करते हैं। उन्होंने जो वक्त हमारे साथ या हमको दिया, जो है हम उनका शुक्रगुजार रहेंगे। बाकी जो केस को आगे बढ़ाने में अंसार बनी बेहतर जानते हैं। मैं अपनी तरीके से किसी को कोई ऐसी बात ना करूं कि किसी के बहन भाई के दिल में तकलीफ हो कि यार हैदर ने आकर ये बयान दिए थे। अच्छा, तो हैदर भाई इसके साथ साथ जैसे कि कुछ लोग बहन भाई कह रहे हैं, क्या अगर ये भी शायद आपके इल्म में है कि नहीं है, कि क्या वो वकील भारत से होगा, क्या वो वकील लंदन से होगा, क्या वो वकील नॉन मुस्लिम होगा? ऐसी कोई बात आपसे हुई है अंसार बनी साहब की? नहीं, कुछ ऐसी बातें हैं वो हम अभी शेयर नहीं करेंगे, क्योंकि वक्त और हालात देखकर जो एक बंदा मुतमईन होकर डिसाइड करेगा। क्योंकि मैं ये हक में खुद नहीं रखता, क्योंकि हमारे बड़े हैं अंसार बनी साहब हैं, शाहिद भाई हैं, जो बैठ के मीटिंग करेंगे। जो भी होगा तो हमें जो है काबिल इज्जत है, सराखों पे जो भी आएगा। और हैदर भाई एक तासुर ये भी दिया जा रहा है कि मतलब उनका कहना ये है कि मोमिन साहब ने तो इतने बुलंदी तक काम किया था और जो है अचानक से जो है पाकिस्तानीज ने या गुलाम हैदर ने या अंसार बनी साहब ने मोमिन साहब को बिल्कुल ही नीचे कर दिया, यानी कि हमने उनको कोई डिक्रीज करा, उनका बहुत बड़ा इंसल्ट कर दिया। तो आप इसके बारे में कुछ कहना नहीं वकास भाई, बिल्कुल जो है मोमिन मलिक साहब हमारे सर के ताज हैं, बड़े हैं, हम दिल से उनका इज्जत करते हैं, वकील रहे या ना रहे। ऐसी एक बात है कि भाई ये हुआ था, वो आज भी हमारे लिए काबिल इज्जत है। मगर लोग जो है, आप खुद देख रहे हो, अपने ज़ाती मुफाद के लिए वीडियो बनाकर लोगों को गुमराह करने की कोशिश की जाती है। मगर मैं उन बहन भाइयों को कहता हूँ कि देखो, आप अगर 4 मासूम बच्चों के लिए अच्छा नहीं कर सकते तो एक दूसरे के दिलों में यार नफरत मत डालें। जब आप लोगों को कुछ पता ही नहीं है, आप अपनी तरफ से बैठ के एक राय लेते हो और लोगों के दिलों में जो है बुग़्ज़ भरते हो, ये मेरे ख्याल में अच्छा अमल नहीं है वकास भाई। लिखे पढ़े लोग हैं माशाल्लाह। यकीन मानो ये वीडियो सामने आ जाते हैं तो हम खुद हंसते हैं कि यार इनमें है क्या, जो बातें कर रहे हैं कि लोगों को ये बताने की कोशिश की जा रहा है। तो हमें ये चीज़ों का इल्म नहीं है। अगर हम बैठ के करें तो मेरा हक भी है, मासूम बच्चे हैं। अंसार बनी साहब से मैं मिला हूँ शाहिद भाई, और हमने बैठ के मीटिंग की। मेरे अल्फाज आज कभी मैंने बोला मोमिन सर के बारे में नहीं, बिल्कुल नहीं। और मैं बता रहा हूँ ना हैदर भाई, ये लोगों ने ये कहने का तासुर देने की कोशिश की है कि गुलाम हैदर को तो मतलब बात करने का तमीज़ नहीं है, वो अपने वकील को बठेरे में खड़ा कर देता है। तो कुछ लोगों ने तो हैदर भाई ये भी कहा था खुद मोमिन मलिक साहब को कि मोमिन मलिक साहब कहाँ हैं वो बच्चों के ऑर्डर, क्या अलमारी में रख दिए हैं? कल वो मोमिन साहब ने भी अपनी लाइव में जिक्र किया है इस बारे में।
تو لوگ پھر خود بھی کمٹ کرتے ہیں. یہ بھی حیرانگی ہے اس بارے میں کہ جو خود مومن صاحب کو مطلب کام پر انگلی اٹھاتے ہیں پھر وہ کہتے ہیں کہ غلام حیدر نے کٹہرے میں کھڑا کیا ہے. وقاص بھائی دیکھو لوگ اصل جو ہے ایک دوسرے کو جو ہے دلوں میں بغض بھر کے وہ تالیاں بجانے میں جو ہے خوش ہوتے ہیں. یار یہ تالیاں بجانے والا کیس نہیں ہے, امپورٹڈ کیس ہے 4 معصوم بچوں کے متعلق. یار اللہ نہ کرے آپ کے گھر میں ایسا حادثہ پیش ہو اور تالیاں بھی بجاؤ, آپ کبھی کس کو نیچے دکھاؤ, ایسا عمل ٹھیک نہیں ہے. ہمارے آنکھوں سے گزرتے ہیں میسج کمنٹ تک بھی, ہمیں پھر بھی اللہ پاک نے برداشت والوں میں رکھا. ہم کسی کا انسلٹ نہیں کر رہے مگر ان کو پیار سے کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ تکلیف دینے والی باتیں ایسے مت کرو. اگر آپ اچھا نہیں کر سکتے ہو آپ برا کرنے کی کیوں کوشش کرتے ہو؟ ظاہر سی بات ہے بہت بڑی پیار سے رسپیکٹ سے ہم نے کبھی کسی کو نیچے دکھانے کی کوشش نہیں کیا, نہ کبھی ہم نے غلط بولا ہے نہ ہم کبھی بولیں گے. بھائی ہم نے تو سب کو ایک کرنے کی کوشش کی تھی. اور حیدر بھائی اس کے ساتھ ساتھ چھوٹی سی بات کو آپ اس کو بھی کلیئر کر دیں کہ جیسے کہ جو ہماری بھولی بالی جو بہنیں ہیں ہندوستانی, میں نے ان کے منہ سے بھی سنا کہ غلام حیدر ہماری بھارت کی پوری عورتوں کو گالی دیتا ہے. آپ نے کیا کسی عورت کو بھی گالی دی؟ وقاص بھائی ویڈیو آج بھی پڑے ہوں گے میرے خیال سے جو ہے چینل پہ پڑی ہوئی, تو میں نے ڈیلیٹ نہیں کیے. جو لوگ کسی کی باتوں میں آ کر کسی کو ذاتی فون پہ بات کر کے جو ہے ہم آج حیدر کو ہی گندا کرنا ہے, ان بہنوں کو تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا نا. اگر دیکھو ذاتی پرسنل اٹیک گالیاں دے رہے ہیں نام لے کر, ہمیں پتہ نہیں ہے کون کر رہا ہے, کون بیٹھ کے تماشے کر رہے ہیں. ہم کہتے ہیں چھوڑو, ہم نے بہن مانا ہے تو اللہ پاک ان کو جو ہے سلامت رکھے. اگر انہوں نے چاہا کہ چلو حیدر کو تکلیف دے کر اگر ہمیں خوشی ملتا ہے تو اور بھی دیں, کوئی اعتراض نہیں ہے. دیکھو وقت حالات کبھی وقاص بھائی ایک جیسے نہیں رہتے. کبھی دیکھو ایک لوگ اپنے آپ کو ڈگری بھی سمجھتے ہیں کہ یقین مانو اتنی حد تک بھی کہا جن کی عورت انڈیا میں بھاگ گئی وہ ان لوگوں کو آپ سیلیبریٹ کر رہے ہو. یار یقین مانو تکلیف ہوتا ہے مگر وہ بیٹھ کے ٹائی بھی پہنتے ہیں, کوٹ بھی پہنتے ہیں اور ایسی باتیں ان کے زبان میں یہ زیب دیتے ہیں. پہلے یہ کہو ہمیں اعتراض نہیں ہے خدا کی قسم, نہ تکلیف ضرور ہوتا ہے کہ یار آپ کو اللہ پاک نے مثلا ایک ڈگری دیا, آپ کو ایک ایڈوکیٹ کا نام دیا, آپ اچھے نہیں کر سکتے ہو تو الفاظوں کا کچھ چنا تو کرو. بالکل دیکھیں حیدر بھائی یہ تو کسی بھی انسان کو دکھ دینے والی بات ہے کیونکہ عزت ذلت رب کے ہاتھ میں ہے. اگر میرے حق میں میرے نصیب میں میرے بچے ہوئے تو آپ کتنی بھی طنز کرو آپ کے کہنے سے نہ رکیں گے نہ وہ آئیں گے. جب جو بھی ہوگا بہتر ہوگا, اللہ پاک کرے گا. ہمیں ان کے فیصلوں پہ یقین ہے جو پختہ مضبوط ہے انشاءاللہ. آپ کے کہنے سے, آپ کی طنز کرنے سے, آپ کی برائیاں کرنے سے ہمیں کچھ فرق نہیں پڑے گا, مگر آپ کی پرورش پہ, آپ کی زبان پہ, آپ کو جو لوگ دیکھتے ہیں نا شاید آپ کوئی بھی جو ہے الفاظ آپ کی زبان میں ساتھ نہیں دے رہے, جو ہے چہرے کو بل آ کر یہ الفاظ کہتے ہیں, منا اس کی دل اس کی زبان کا ساتھ نہیں دیتا کہ میں کون سے الفاظ استعمال کر رہا ہوں. یقین مانو. بالکل. اور حیدر بھائی اس کے ساتھ ساتھ اگر یہ الفاظ ادا بھی کیے جاتے ہیں نا تو جو آپ سے جو رغبت رکھتے ہیں, جیسے ایسے ہوتا ہے نا ذاتی بغض, کوئی یار میں نے اس کا اللہ نہ کرے کوئی بڑا مسئلہ کیا ہے, میں نے کوئی لڑائی کی یا جھگڑا کیا یا ذاتی ہمارے پھڈے چل رہے ہیں دادا پردادا سے, جو میں اپنے آ کر بغض نکالوں. یار اگر غیرت مند ہوتے ہیں نا, ذاتی جھگڑے بھی ہوتے ہیں, اختلاف بھی ہوتے ہیں, مگر معصوم بچوں کی بات پہ وہ فائدہ لینے کی کوشش نہ کرتے کبھی بھی. اگر ذاتی پھڈے بھی ہوتے ہیں, مسئلے مسائل بھی ہوتے ہیں. ہماری بہت بلوچی کی کہاوت ہے, میں کیا ابھی سناؤں, یقین مانو کہ یہ بالکل بھی جو باتیں کر رہے ہیں نا, ہم یقین مانو ہم ان کو جو ہے نا جو ہے مال چرانے کے لیے بچے بھی جاتے ہیں نا, وہ الفاظ بھی یہ استعمال نہیں کرتے جو یہ بیٹھ کے لوگوں کو سنانے کی کوشش کرتے ہیں. بالکل حیدر بھائی یہ بالکل انسانیت کے خلاف بات ہے, ہم تو اس کو بالکل ناپسند کرتے ہیں. اور حیدر بھائی دیکھیں جو گزشتہ دنوں جو جس بندے نے جو بھی الٹی سیدھی حرکاتیں کی, اور ہم تو اس کو بھی یہی کہتے ہیں, ایک مثال دیتے ہیں. ہم بولتے ہیں یار اگر ہماری بھی کل کو غلام حیدر بھائی سے کوئی مسئلہ ہو جائے نا, کم از کم ہم اتنا تو نہیں گر سکتے کہ یار ہمارے کو ایک مثال ہے کوئی معاملہ ہو جائے تو ہم یہ بولیں گے چلو ٹھیک ہے حیدر بھائی سے ہمارا مسئلہ ہو, مگر ہم ہمیشہ انسانیت کے لیے تو رہیں گے کہ نہیں یار غلام حیدر کے معصوم 4 بچے وہاں پر ہیں. تو ہمارا ایک الفاظ لوگوں کے لیے کیا سے کیا ثابت ہو سکتا ہے, لوگوں کے دل میں نفرت ڈال سکتا ہے. خیر امید کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان سب کو ہدایت دے. حیدر بھائی بس یہی دعا کرتے ہیں. اور جتنے بھی پیارے ہمارے بہن بھائی ہیں ان سب سے ہماری گزارش بھی ہے کہ غلام حیدر بھائی کے نئے چینل جو غلام حیدر آفیشیل 9 ہے اس کو بھی لازمی سبسکرائب کر لیجئے, اور پھر ہمیں دیجیے پھر اس نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.